बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान खालिद जमील और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इमरान खान ने आज कौम से खिताब में एक बार फिर अपनी गिरफ्तारी का ख़दशा इज़हार किया और कहा है कि वो बिल्कुल तैयार है गिरफ्तारी देने के लिए और उनको लगता ये है कि वो 19 जून को इस्लामाबाद में मुख्तलिफ़ मुकदमात के लिए ज़मानत में पेश होंगे। तो इस वक्त जो हुकूमत की तरफ से हर तबका फ़िक्र के ऊपर शदीद दबाव है, इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं, गिरफ्तारियाँ जो है कि वो बग़ैर किसी वारंट के, बग़ैर किसी कानून और आइन के जो है कि वो सियासी कारकुनों को उठाया जा रहा है। मीडिया के ऊपर ज़बाबंदी और उसके ऊपर पाबंदियाँ लगाई जा रही हैं। इस तनाज़ुर के अंदर उनका ये कहना है कि बाज़ जजेस के ऊपर भी बड़ा शदीद दबाव है और हो सकता है कि किसी भी एक जगह पे, क्योंकि इस वक्त वो 140 से ज़्यादा मुकदमात के अंदर उनको इन्वॉल्व किया गया है, उनके खिलाफ मुकदमात हैं दहशत गर्दी के, बगावत के, इसके साथ साथ जो है कि कत्ल का एक पर्चा भी उनके खिलाफ कर दिया गया है। तो इन मुकदमात के अंदर वो मुसलसल गुज़श्ता कई माह से मुख्तलिफ़ अदालतों के अंदर पेश हो रहे हैं। तब उनका ये कहना है बिल्कुल उसी तरह जैसे ये लास्ट टाइम लाहौर से जब चले थे तो इन्होंने कहा था कि उनको ख़दशा है कि उनको गिरफ़्तार कर लिया जाएगा और अगर कानून नाफिज करने वाले इदारों के पास या पुलिस के पास वारंट है तो वारंट दिखाएं और वो ख़ुद गिरफ़्तारी देने के लिए तैयार हैं। उसी अंदाज़ के अंदर इमरान खान ने आज फिर कौम को खिताब के अंदर ये कहा कि 19 जून को इस्लामाबाद उन्होंने पेश होना है। मुख्तलिफ़ मुकदमात के अंदर उनकी ज़मानतें जो हैं कि वो अबूरी ज़मानतें थी 19 जून तक, उनमें जो है कि मज़ीद तोसी के लिए उन्होंने पेश होना है और उनको ख़दशा है कि किसी भी एक जज पे शदीद दबाव डालकर, क्योंकि उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि उनके पास ऐसी इतलात हैं कि जजेस के ऊपर भी बड़ा शदीद दबाव डाला जा रहा है और जजेस के करीबी लोगों को भी उठाया गया है और उनके मुलाजमीन के हवाले से शायद उन्होंने इस खदशे का इज़हार किया है। लेकिन उनका ये कहना है कि उनकी इतलात हैं कि किसी भी एक मुकदमे में उनकी ज़मानत जो है वो कैंसिल की जा सकती है और फिर उनको गिरफ़्तार कर लिया जाएगा और वो गिरफ़्तारी के लिए तैयार हैं। वो गिरफ़्तार जेल में जाने के लिए मुकम्मल तैयारी करके आएंगे। तो उनको लगता ये है कि 19 जून को उनको इस्लामाबाद से गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। अब मज़ीद होगा क्या, होने क्या जा रहा है और क्यों हुकूमत इतनी परेशान या फ्रस्ट्रेटेड है कि हर कीमत के ऊपर इमरान खान को गिरफ़्तार करना चाहती है, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। और फिर हुकूमत के पास प्लान है क्या अभी, क्योंकि एक और चीज़ ये तय हो चुकी है कि अक्टूबर में इलेक्शन होंगे और ये भी तय हो गया है कि जो सिक्योरिटी प्लान है इस वक्त जो तमाम कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं वो अपना अक्टूबर में पाकिस्तान में इलेक्शंस के हवाले से अपना सिक्योरिटी प्लान जो है वो तैयार कर रहे हैं। तो इस तनाजुर के अंदर वक्त अब बहुत कम है इस हुकूमत के पास और ये इलेक्शन से पहले पहले इमरान खान को गिरफ़्तार करके जेल में डाल के उनको नाअहल करना चाहते हैं, इनको सज़ा देना चाहते हैं। इनकी जमात के ऊपर पाबंदी ना भी लग सके तो कम से कम इनकी जमात के अंदर इतनी तोड़ फोड़ की जाए कि इनके जितने भी नुमाया रहनुमा हैं या तो वो जेलों में हों या उनको मजबूर किया जाए कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ दें और किसी दूसरी सियासी जमात को ज्वाइन कर लें। इस वक्त जो हुकूमती हल्के काम कर रहे हैं उसमें ये कोशिश की जा रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो छोड़ रहे हैं और उनमें से जो ऐसे फेसेस हैं जिनकी कुछ रिप्यूट अच्छी है या जिनका अपना कुछ बरादरी का या वोट बैंक भी उनका ज़ाती है, उनको कोशिश ये की जा रही है कि पहली जो तरजीह है कि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ उनको धकेला जाए और उस तरफ भेजा जाए ताकि पीपल्स पार्टी को मजबूत किया जाए। इस वक्त जो बज़ाहिर दिखाई दे रहा है कि जो असल जिसको कहा जाता है कि प्री पोल रिगिंग कहा जाता है, उसमें ये की कोशिश की जा रही है कि जी पीपल्स पार्टी को मजबूत किया जाए और दूसरा इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी को मजबूत किया जाए, उस तरफ लोगों को भेजा जाए। अगर कोई इन दोनों की तरफ नहीं जाना चाहता, उसमें जरदारी साहब का जो ट्रैक रिकॉर्ड है करप्शन के हवाले से, उसके हवाले से बहुत से सियासतदानों को तहफ़्फ़ुज़ात हैं, तो फिर उनको इस्तेकाम पाकिस्तान के पार्टी के पास भेजा जाए। लेकिन इस वक्त इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में भी इब्तदाई तौर के ऊपर कुछ हलचल मची, प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, लेकिन उसके बाद जो है कि वो एकदम से ऐसे लगा जैसे गुब्बारे में से हवा निकल गई हो। तो अब उस तरफ लोग कुछ जाने के लिए तैयार नहीं हैं। जो गए थे वो भी पछता रहे हैं। उनमें से बहुत से लोग जो हैं कि वो वापस आने की कोशिश कर रहे हैं। पीटीआई की तरफ भी बहुत से ऐसे लोग हैं, अब ये देख रहे हैं कि कोई और सियासी जमात कौन सी हो, पीपल्स पार्टी हो या नून हो। तो नून इस वक्त जो है कि वो थर्ड ऑप्शन है उन तमाम अरकान के लिए जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ रहे हैं कि वो उस तरफ भी जा सकते हैं। लेकिन PMLN ने जो जुलाई 2022 के अंदर तजर्बा किया था वो उनके लिए इतना कोई साजगार नहीं था, तो इसलिए वो
ان افراد کو لینے سے جو ہے کہ وہ گریزاں ہیں۔ ایک تو یہ صورتحال ہے۔ دوسرا معاملہ جو ہے کہ اس وقت حکومتی حلقوں کے اندر یہ بھی، جیسے ہم نے کہا کہ عمران خان نے کہا کہ عدلیہ کے اوپر شدید دباؤ ڈالا جا رہا ہے، کہ اس وقت حکومتی حلقوں کے اندر سب سے بڑی بے چینی جو ہے وہ یہ ہے کہ وقت بہت کم ہے اور ابھی تک عمران خان کو کسی مقدمے کے اندر سزا نہیں دی جا سکی، ان کے اوپر کوئی فرد جرم تک عائد نہیں ہو سکی۔ تو اس لیے عدلیہ کے اوپر اگلے آنے والے چند دنوں کے اندر شدید پریشر جو ہے وہ دیکھنے میں مل سکتا ہے۔ ابھی بھی اس وقت آپ کو یاد ہوگا گزشتہ 4 دن پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج جسٹس محسن اختر خیانی کے خلاف ایک نامعلوم ریفرنس جو ہے وہ فائل کیا گیا ہے، اور اس ریفرنس کی بنیادی وجوہات بھی جو ہیں کہ ابھی ریسنٹ پاس میں محسن اختر خیانی کن کیسز کی سماعت کر رہے تھے، اس میں انہوں نے کیا فیصلے دیے ہیں، اور ان فیصلوں کے ساتھ ساتھ اسلام آباد کے اندر جو باوردی سیکیورٹی اہلکار سیاسی کارکنوں کو اور شہریوں کو گرفتار کر رہے ہیں، لیکن اسلام آباد پولیس کہہ رہی ہے کہ گرفتاری نہیں ہوئی ہے اور یہ لوگ جب باوردی ہیں یہ ان اداروں کے ملازم بھی نہیں ہیں۔ تو اس لیے اس کیس کے اندر بھی بڑے سخت ریمارکس آئے تھے محسن اختر خیانی صاحب کے، لیکن جب اس کی دوبارہ ہیئرنگ ہوئی تھی انہوں نے سیکرٹری داخلہ کو، انہوں نے آئی جی اسلام آباد کو اور ڈی جی رینجر کو ذاتی حیثیت میں طلب کیا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ میں، لیکن اس کی جب نیکسٹ ہیئرنگ ہوئی تھی تو جسٹس محسن اختر خیانی نے ہیئرنگ کے سٹارٹ پر ہی میڈیا پر یہ پابندی عائد کر دی تھی کہ اس دن کی کارروائی کے حوالے سے کوئی ٹکٹ نہیں چلے گا، کوئی خبر کچھ بھی نہیں ہوگا، جو ریٹن ججمنٹ ہوگی صرف وہی ریٹن تحریری فیصلہ جو ہے وہ خبر بنے گا۔ تو اس دن اندازہ ہو رہا تھا کہ جسٹس محسن اختر خیانی کے اوپر شاید شدید کوئی دباؤ آیا ہے، لیکن اس کے بعد پھر جب یہ ریفرنس فائل ہوا تو کھل کے سامنے چیزیں آ گئیں۔ اس ریفرنس کے اوپر اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن، اسلام آباد بار ایسوسی ایشن اور دیگر جو وکلاء کی تنظیمیں ہیں انہوں نے بڑے شدید تحفظ کا اظہار کیا ہے، اس کو مسترد کیا ہے اور کہا جی کہ وہ جسٹس محسن اختر خیانی کے ساتھ کھڑے ہیں، اور یہ جھوٹا بے بنیاد اور من گھڑت جو ہے کہ یہ ریفرنس ہے جس کو عدلیہ کو دباؤ میں لانے کے لیے اور عدلیہ کو ججز کو بدنام کرنے کے لیے کیا گیا، تو اس پہ بھی بڑا واضح موقف آیا۔ تو اسی تناظر کے اندر اگلے آنے والے چند دنوں کے اندر مزید ججز کے اوپر جو ہے کہ ہمیں دباؤ دیکھنے کو مل سکتا ہے، کیونکہ اس وقت حکومتی صفوں کے اندر سب سے بڑی پریشانی یہی ہے کہ الیکشن اگر اکتوبر میں ہونے ہیں تو پھر عمران خان اس سے پہلے جو ہے کہ ان کے اوپر کوئی فرد جرم عائد کر کے ان کو سزا دی جائے یا ان کو جیل بھیجا جائے۔ تو یہ سچویشن ہے، لیکن اس وقت تک ساری کوششیں جو ہے وہ کارگر نظر نہیں آ رہی ہیں، اور پی ٹی آئی جو ہے کہ ایک مضبوط جماعت بن کر سامنے ابھر رہی ہے۔ ابھی تک بہت سے لوگ بظاہر نظر آ رہے ہیں کہ ان کو چھوڑ کر چلے گئے، ان میں سے بیشتر وہ لوگ تھے جو سیکنڈ ٹیئر کے لوگ تھے، وہ لوگ تھے جن کو ٹکٹ ملے ہی نہیں تھے ابھی پنجاب اسمبلی کے۔ بہت کم لوگ ہیں جن کو ابھی جو مین اسٹریم ان کے جو لیڈرشپ جس کو کہا جاتا ہے وہ تھے، لیکن وہ بھی ابھی آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ چہرے چھپائے پھر رہے ہیں۔ تو اس لیے ابھی تک اس پارٹی کا اس جوش اور جذبے اور جنون کو جو ہے نہیں توڑا جا سکا۔ اس لیے بہت سے سیاسی مبصرین کا خیال ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اس سارے کرائسس کے اندر مزید مضبوط، طاقتور اور ایک مزاحمتی جماعت بن کر آ رہی ہے، اور اس کے اندر بہت سی صداقت بھی ہے۔ اور ایک اور اہم خبر جو ہے کہ وہ عالمی سطح کے اوپر پاکستان کو ایک اور سبکی کا سامنا کرنا پڑا ہے کہ پاکستان مسلسل یہ کہہ رہا تھا، پرائم منسٹر بھی، ہمارے وزیر توانائی بھی، کہ روس سے ہمیں جو ہے کہ ڈسکاؤنٹ، خصوصی ڈسکاؤنٹ کے اوپر ہمیں پیٹرول تیل جو ہے فراہم کیا گیا۔ پاکستان کے اندر ابھی پیٹرولیم مصنوعات سستی نہیں ہوئی ہیں، لیکن روسی وزیر توانائی نے روس کے اندر ایک انٹرنیشنل اکنامک کانفرنس تھی، اس پہ میڈیا نے ان سے گفتگو کی اور یہ پوچھا جی کہ آپ نے پاکستان کو اسپیشل ڈسکاؤنٹ دیا ہے اور اس کے اوپر تیل دیا جا رہا ہے، تو اس نے کہا نہیں، پاکستان کو کوئی اسپیشل ڈسکاؤنٹ نہیں، روس نے اسی قیمت کے اوپر پاکستان کو تیل فروخت کیا ہے جس پہ دیگر ممالک کو فروخت کر رہا ہے۔ تاہم انہوں نے یہ کہا کہ ایک سوال کیا گیا جی کہ آپ نے چائنیز جو کرنسی ہے اس کے اندر یہ پیمنٹس ہو رہی ہیں، تو انہوں نے کہا کہ بالکل پاکستان روس کے درمیان یہ طے ہوا ہے کہ ایک دوست ملک کی کرنسی جو ہے کہ وہ اس میں ادائیگی ہوگی۔ اور ایل این جی کے اوپر بھی روس نے کہا جی کہ پاکستان فوری طور کے اوپر جو ہے سپلائی چاہتا ہے، لیکن اس کی قیمت بہت زیادہ ہے اور جو یہ لانگ ٹرم کانٹریکٹ کے اندر قیمت کم ہو سکتی ہے، تو اس لیے ابھی تک وہ قیمت طے نہیں ہوئی ہے۔ تو روس کی طرف سے بھی ان خبروں کی تردید کی گئی ہے کہ جو پاکستان کے اندر یہ پھیلائی جا رہی ہیں جی کہ حکومت نے بڑی سفارتی کامیابی حاصل کی ہے اور اسپیشل ڈسکاؤنٹ لیا ہے، ان کا نہیں ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ تو لیٹس سی، اب یہ دیکھتے ہیں کہ معاملات جو ہے کہ مقامی اور عالمی سطح کے اوپر کس طرف بڑھتے ہیں، آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔